अस्सलाम वालेकुम जी। कि भाई SRK में आज बच्चों के इम्तिहानात के हवाले से साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग और एग्ज़ाम फेयर पे हम बात करेंगे। मोस्टली वालदैन ने या आसपास के मुआशरे ने ऑब्जर्वेशन में आया होगा कि एग्ज़ाम के दौरान बच्चे बड़े परेशान होते हैं, बड़ी टेंशन में होते हैं, स्ट्रेस में चले जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, बहुत सारे मसाइल का शिकार हो जाते हैं। या रिज़ल्ट के ऊपर आपने देखा होगा कि बहुत सारे मसाइल का बच्चे शिकार हो जाते हैं, अपने एम्स को छोड़ देते हैं, अपने गोल्स को वो छोड़ देते हैं, बहुत सारे इश्यूज़ उनके साथ खड़े हो जाते हैं। तो ये ऐसा क्यों होता है? और इसकी होने की वजह यही है कि बच्चे जो है साइकोलॉजिकल तौर पे बहुत उनकी ट्रेनिंग नहीं होती, या साइकोलॉजिकल तौर पे वो तैयार नहीं होते, या एग्ज़ाम फेयर से वो निकल नहीं पाते। तो इसके हवाले से बहुत अच्छे तरीके से उनकी ट्रीटमेंट हो सकती है। तो मेरी आज की ये वीडियो भी इसी हवाले से ही है कि हम उस एग्ज़ाम के फेयर को या उस साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग को किस तरह से करें कि बच्चों के अंदर इस रेशो को हम कम से कम कर सकें। इसमें सबसे पहले तो आपको एग्ज़ाम को समझने की ज़रूरत है। एग्ज़ाम बेसिकली होता क्या है? अक्सर हमारे बच्चे परेशान होते हैं, या उनकी एक एक्सपेक्टेशन होती है कि वो जैसे ही पेपर में जाएं तो 100 के 100 नंबर का पेपर ही उनको आना चाहिए। तो ये पॉसिबल नहीं है, ये हो ही नहीं सकता कि कैसे एक बच्चे जाए तो वो 100 के 100 नंबर का पेपर जो है ना वो आसानी के साथ कर सके। पॉसिबिलिटी है कि 2 मार्क्स का पेपर ना आता हो, 5 मार्क्स का पेपर ना आता हो, या 8 मार्क्स का पेपर ना आता हो, या आपको भूल गया हो, या किसी भी वजह से। तो ये एक नेचुरल सा फैक्टर है। तो एग्ज़ाम की डेफिनेशन को समझने के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि एग्ज़ाम उसी चीज़ का, उसी पोर्शन का नाम है जो कि आपको नहीं आता। मतलब कि 2 नंबर है, या 4 नंबर है, या 6 नंबर है, 8 नंबर है, या आप भूल गए हैं, उसको मैनेज करना एग्ज़ाम है। जो पोर्शन आपको आता है या जिसके ऊपर आपकी बहुत अच्छी तरीके से ग्रिप है, उसको आप एग्ज़ाम नहीं बोल सकते। वो तो आप आसानी के साथ आप लेके चल रहे हैं। और दूसरी बात मैं स्टूडेंट्स को बताता चलूँ, अगर एग्ज़ाम के अंदर आपको कुछ भूल गया है तो दिस इज़ वेरी नेचुरल, वेरी कॉमन। भूलना एक नेमत है। आपको बस खुद को कंपोज करना है, खुद को कॉन्फिडेंट रखना है, खुद को एग्ज़ाम के हवाले से मैनेज करना है। अगर कुछ पोर्शन आपको भूल गया है या नहीं आता, या किसी भी रीज़न से आपको उस टाइम याद नहीं आ रहा, तो इसमें परेशान होने वाली बात नहीं है। आपको जो पोर्शन आता है आप उसके ऊपर कॉन्फिडेंट रहें, उसको बेहतर तरीके से परफॉर्म करें, और जब ब्रेन स्टॉर्मिंग करेंगे तो वो पोर्शन आपको याद आ जाएगा। अभी अल्लाह ताला की इतनी बड़ी नेमत है कि चीज़ों को भूल जाना, और एग्ज़ाम के हवाले से आप इसको देख रहे होते हैं कि ये बड़ा प्रॉब्लमेटिक होता है, तो आप भूलते नहीं हैं, और उस टाइम में वो चीज़ आपको याद नहीं हो रही थी, या आप नर्वस हो जाते हैं, या परेशान हो जाते हैं, डिप्रेस हो जाते हैं, जिसकी वजह से ये टेंशन में चले जाते हैं, जिसकी वजह से वो चीज़ें आपको बोलने लग जाते हैं, और उसका इम्पैक्ट जो है आपको पेपर पे पड़ जाता है। तो मैंने इस वीडियो को 6 बेसिक पोर्शन के अंदर डिवाइड किया है, ताकि आप अपने इस एग्ज़ाम फेयर को आप डील कर सके, आपकी साइकोलॉजिकल ट्रेनिंग जो है वो इस हवाले से हो सके। तो उसमें सबसे पहला पॉइंट ये है कि इक्विप योरसेल्फ। दूसरे नंबर पे हम बात करेंगे पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से। तीसरे नंबर पे हम बात करेंगे एग्जामिनर पॉइंट ऑफ व्यू से। चौथे नंबर पे हम बात करेंगे स्टूडेंट पॉइंट ऑफ व्यू से। 5वें नंबर पे हम बात करेंगे टाइम मैनेजमेंट के ऊपर, और लास्ट पॉइंट हमारा होगा ब्रेनस्टॉर्मिंग के। अगर हम पहले पॉइंट की डिटेल में जाएं तो इक्विप योरसेल्फ का मतलब ये होता है कि एग्जाम को आप एक जंग की तरह समझें। आपके वेपन्स, आपके टूल्स, आपके इंस्ट्रूमेंट्स आपके पास बेहतर तरीके से होने चाहिए। अक्सर बच्चे ये गलती कर जाते हैं कि वो उन चीज़ों को एग्ज़ाम में पहली दफ़ा इस्तेमाल कर रहे होते हैं। कोई नया पेन या नई मार्कर या नई पेंसिल को इस्तेमाल कर रहे हो, तो ऐसा मत करें। आप उन्हीं टूल्स को इस्तेमाल करें जो आपके पास ऑलरेडी आप इस्तेमाल कर रहे हैं, और उसके ऊपर आपकी रवानी बेहतर तरीके से हो चुकी है। आपके पास एक लॉन्ग रूलर भी होना चाहिए, शॉर्ट रूलर भी होना चाहिए, आपके पास मार्कर है, पॉइंटर है, ये व्हाटसोएवर इंक जो आप इस्तेमाल करते हैं, जो आप पेन इस्तेमाल करते हो, वही होने चाहिए जो आप ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहे हैं। कोई भी नया तजर्बा आप एग्ज़ाम के अंदर मत करें। दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू। आपका पेपर ही सब कुछ है। मैं स्टूडेंट्स को बताता चलूँ कि आपका नाम, आप किस शहर से हैं, किस इदारे से हैं, आप कितने पढ़ने वाले बच्चे हैं, आप कैसे हैं, कोई भी डिटेल आपके एग्जामिनर या पेपर चेकर के पास नहीं होती। उसके पास सिर्फ और सिर्फ वो पेपर होता है जो आपने उनको लिख के भिजवाया होता है। बोर्ड में उसके ऊपर कोडिंग लगती है, उसके बाद वो किसी और बोर्ड में चेक होने के लिए जाते हैं। तो आपको अपने पेपर को बहुत ही अच्छा बनाना होता है। अब अपने पेपर में कम ज़्यादा, गलत सही लिखने से ज़्यादा आपको इस चीज़ पे तवज्जो देनी चाहिए कि आपका पेपर जो है वो बेहतर से बेहतर होना चाहिए। अब आप अपने पेपर को बेहतर से बेहतर कैसे कर सकते हैं? सबसे पहला पॉइंट, आप पेपर प्रेजेंटेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस करें। स्टार्ट से लेकर एंड तक आपका पेपर बहुत अच्छे तरीके से प्रेजेंट होना चाहिए। उसके अंदर कटिंग नहीं होनी चाहिए,
آپ کوئی گیپ استعمال مت کریں, آپ انک ریموور کا استعمال مت کریں. ہیڈنگز دے رہے ہیں تو پراپر طریقے سے دیں, سوال کو سٹارٹ کر رہے ہیں تو پراپر طریقے سے سٹارٹ کریں, سوال کو اینڈ کر رہے ہیں تو پراپر طریقے سے اس کا اینڈ کریں. آپ کسی بھی قسم کی مسٹیک مت کریں. آپ بارڈرز لگا رہے ہیں تو پراپر طریقے سے بارڈرز کا یوز کریں. آپ ہیڈنگز کو, آپ پارٹ کو, آپ کسی بھی پورشن کو, کوشچن نمبرز کو پراپرلی ہائی لائٹ کریں. کوئی بھی کوشچن دوسرے کوشچن کے ساتھ مکس اپ نہ ہو. اگر آپ ڈفرینس کا کوشچن کر رہے ہیں تو آپ اکثر بچے کیا کرتے ہیں کہ وہ ہاتھ سے لائنیں لگانا شروع کر دیتے ہیں, اور ڈفرینس کے بعد ایک ڈفرینس کے بعد دوسرے ڈفرینس میں اگر آپ لگاتے ہیں تو وہ لائنیں آپس میں سیمیٹرک نہیں ہو رہی تھی, آپس میں الائن نہیں ہو رہی تھی. اگر آپ نے یہ ساری کی ساری چیزیں کر لی تھی, کیونکہ آپ کا پیپر ہی آئی کیچنگ ہوتا ہے, آپ کے پیپر نے ہی ایگزامینر کا موڈ جو ہے وہ سیٹ کرنا ہوتا ہے, آپ کا پیپر ہی اس کی انٹینشن کو گیٹ کر رہا ہوتا ہے. تو ان سب پوائنٹس کا خیال رکھیں. پیپر پوائنٹ آف ویو سے اگر آپ ان تمام باتوں کا خیال رکھتے تو آپ کا پیپر جو ہے وہ بہت اچھے طریقے سے آپ لکھ سکتے ہیں. اب یہاں پہ ایک اہم بات اور ہے, جس طرح سے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ نے کوئی ایکسٹرا کوسچن, چاہے وہ شارٹ ہے چاہے وہ لانگ ہے, اس کو اٹیمپٹ نہیں کرنا. مگر یہاں پہ ایک پوائنٹ کا اور خیال رکھیں کہ کوئی بھی چیز چھوڑنی نہیں ہے. کوئی بھی شارٹ کوسچن ہے یا لانگ کوسچن ہے, آپ برین سٹارمنگ کے تھرو اس کو یاد کر کے کچھ نہ کچھ اس کے بارے میں آپ کو پتہ ضرور ہوتا ہے. یہ پاور آف مائنڈ ہے کہ جو کچھ بھی آپ نے ایک دفعہ آپ کی نظروں کے سامنے سے, کانوں کے سامنے سے گزرا ہے, تو وہ چیز آپ کو کبھی بھولتی نہیں ہے. بس اس کو صرف ریکال کرنے کے حوالے سے تھوڑی سی پریشانی ہو سکتی ہے. پیپر کو کسی بھی صورت میں کچھ بھی, کوئی شارٹ کوسچن ہے یا لانگ کوسچن ہے, اس کو آپ چھوڑیں مت. کچھ بھی ہو اس کو لکھنا آپ نے ضرور ہے. اس میں ایک پوائنٹ آپ کو اور بتاتا جو اکثر اسٹوڈنٹس نے یہ دیکھا ہوگا کہ وہ جب پیپر سٹارٹ کرتے ہیں تو اس وقت ان کے پیپر کی رائٹنگ, ان کی پیپر پریزنٹیشن بہت اچھی ہوتی ہے, اور جیسے ہی وہ آگے بڑھتے جاتے ہیں, پیپر کے کمپلیشن کی طرف موو کرتے ہیں, تو ان کی وہ ٹون, وہ پیس جو ہے وہ چھوٹنے لگ جاتا ہے. یہ صرف اور صرف اس وقت ہوتا ہے جب آپ کی ٹائم مینجمنٹ ٹھیک نہ ہو. آپ سٹارٹ میں پیپر کو بہت خوبصورت کر رہے ہوتے ہیں, آہستہ آہستہ آپ کی رائٹنگ بھی لوز ہو رہی ہوتی ہے, آپ کی ہیڈنگ بھی ڈسٹرب ہو رہی ہوتی ہے. یہ پرابلم آپ کو اسی وقت ہی حل ہو سکتا ہے جب آپ ٹائم مینجمنٹ کو بہت اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کر لیں اور اس کو اپلائی بھی کر رہے ہوں. تب جا کے آپ اس مسئلے سے بچ سکتے ہیں. ہوتا کیا ہے, آپ کا جو پہلا شارٹ کوسچن ہے اس کی جو لینتھ ہوتی ہے وہ زیادہ ہوتی ہے, آہستہ آہستہ پھر اینڈ کے شارٹ کوسچن تک پہنچتے تک وہ جو لینتھ ہے وہ کم ہو جاتی ہے. آپ پہلے لانگ کوسچن کو اٹیمپٹ کرتے تو بہت اچھے طریقے سے آپ اس کو اٹیمپٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو اس وجہ سے بھی یہ پرابلم ہو جاتی ہے. اگر آپ شارٹ کوسچن کو پراپر رکھیں, مطلب کہ اگر ایک شارٹ کوسچن کی لینتھ آپ 5 سے 6 لائنس کی لکھ رہے ہیں تو کوشش کریں کہ یہی لائن چلتی رہے. اور لانگ کوسچن کو اگر آپ پہلے کو 3-4 پیجز کا ہے تو سب کو 3-4 پیجز کا رکھیں. ہوتا یہ ہے کہ آپ کبھی کبھار کچھ کوسچن کی لینتھ کو آپ بڑھا دیتے ہیں, کچھ کی گھٹا دیتے ہیں, جس کی وجہ سے آپ کا ٹائم جو ہے وہ مینیج نہیں ہو پاتا. ٹائم مینیج نہ ہونے کی وجہ سے آپ جلدی کرتے ہیں, اور جلدی کرنے سے آپ کا پیپر جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اور تیسرے نمبر پہ ہم بات کریں گے ایگزامنر پوائنٹ آف ویو سے. ایک بات میں آپ کو بتاتا چلوں, آپ کی 1 سال کی محنت آپ نے 3 گھنٹے میں لکھنی ہوتی ہے, اور وہ 5 سے 7 منٹ میں چیک ہوتی ہے. اب یہاں پہ جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے وہ 5 سے 7 منٹ ہے جس میں آپ کا پیپر چیک ہونا ہوتا ہے. جی ہاں, آپ اپنا پیپر چیکر کے حساب سے, پیپر چیکر کے حساب سے, ایگزامینر کے حساب سے لکھیے کہ آپ کا پیپر جو ہے آپ کے ایگزامینر کو یا پیپر چیکر کو انوائڈ نہ کرے. آپ کا پیپر ہی سب کچھ ہے, آپ کا پیپر ہی آپ کی پہچان ہے. آپ اپنے پیپر کو اس طریقے سے لکھیں کہ آپ کے ایگزامینر کو یا پیپر چیکر کو لکھنے میں بہت آسانی ہو. ہوتا کیا ہے کہ ہم ڈفرینٹلی ایگزامینر کو انائٹ کر دیتے ہیں, ہم پیپر چیکر کو بہت غصہ دلا دیتے ہیں. کس طرح سے کہ ہم پیپر کے اندر شارٹ کوسچن, ایکسٹرا شارٹ کوسچن اٹیمپٹ کر لیتے ہیں یا ایکسٹرا لانگ کوسچن اٹیمپٹ کر لیتے ہیں, جو کہ ایگزامینر کا یا پیپر چیکر کا جو ٹائم ضائع کرتے ہیں. اس چیز سے آپ اوائڈ کریں. دوسری بات یہ ہے کہ ہم اکثر یہ غلطی کر جاتے ہیں کہ ہم شارٹ کوسچن کے لیے آخری 1 یا 2 لائن بھی استعمال کر لیتے ہیں, ہیڈنگ لکھ کے کوسچن کو نئے پیج سے سٹارٹ کر دیتے ہیں. آپ یہ کام بھی مت کریں. اور جو سب سے بڑی ہم غلطی کرتے ہیں جس سے ہمارا ایگزامینر یا پیپر چیکر انوائڈ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ ہم جو ہے اپنی کوسچن سیکوینس استعمال کر رہے ہوتے ہیں. آپ وہ استعمال مت کریں. آپ وہی پیپر پیٹرن کے حساب سے فالو کریں جو سیکوینس جو ہے آپ کو پیپر میں دیا گیا ہے, اسی سیکوینس کو جو ہے آپ اپنے ایگزام میں استعمال کریں. اپنا سیکوینس مت ایگزام استعمال کریں. اگر سپوز آپ کوسچن نمبر 8 کر رہے ہیں تو آپ کوسچن نمبر 8 کو ہی وہاں پہ لکھیں.
آپ کا क्वेश्चन नंबर 1 है और एग्जाम का क्वेश्चन नंबर 8 है, तो आप उसको मेंशन ना करें, वही सीक्वेंस आप इस्तेमाल करें जो आपके क्वेश्चन पेपर के अंदर गिवन है। उसके बाद ईच पार्ट और ईच पोर्शन, आपके पेपर के बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, बहुत सारे पोर्शंस होते हैं, आपको हर पार्ट के लिए, हर पोर्शन के लिए प्रॉपर सेपरेटली उसको हाईलाइट करके स्टार्ट करें। आपके पोर्शन के पार्ट आपस में मिक्सअप नहीं होने चाहिए। वैसे एग्जामिनर की या पेपर चेकर की बहुत प्रैक्टिस हो चुकी होती है, वो इस चीज़ को असेस कर लेता है, मगर आप उसके लिए आसानी पैदा करें। हर लॉन्ग क्वेश्चन को आप नए पेज से स्टार्ट करें। अगर आप सेम पेज पे जहाँ पे आपका दूसरा या पहला लॉन्ग क्वेश्चन एंड हुआ है वहीं से शुरू कर रहे हैं, तो प्रॉपर उस क्वेश्चन की एंडिंग और इसकी स्टार्ट होनी चाहिए। कुछ क्वेश्चंस के ए और बी पार्ट होते हैं, तो उन ए और बी पार्ट को भी आप ऐसे मैनेज करें कि वो सेपरेटली और क्वेश्चन के साथ हो। अक्सर बच्चे ये गलती करते हैं कि एक क्वेश्चन का ए पार्ट आता है उसे आप लिख लेते हैं, बी पार्ट आप 2-3 क्वेश्चन के बाद लिखते हैं। ये सारे के सारे काम जो है आपके पेपर चेकर को अनॉइड कर सकते हैं। आप अपना पेपर ऐसे लिखें कि आपके पेपर चेकर के लिए आपका पेपर बहुत ही आसान हो। 4th नंबर पे हम बात करेंगे टाइम मैनेजमेंट की। दिस इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट फैक्टर कि जो स्टूडेंट्स के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। अगर आपने टाइम को मैनेज कर लिया या टाइम को आपने अंडरस्टैंड कर लिया या आपने इसकी कैलकुलेशन कर ली, तो आपको पेपर के अंदर तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। अब बेसिकली होता क्या है, पेपर कभी भी मुश्किल नहीं होता, पेपर उन 3 घंटों में लिखना मुश्किल होता है। और आप जो है अपने पेपर के अंदर बहुत सारी जगहों पे अपना टाइम जो है वो ज़ाया कर देते हैं। अब यहाँ पे मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि आप अपने पेपर को बहुत अच्छे तरीके से लिखने के लिए टाइम का ख्याल रखें। अपने टाइम को आप मैनेज करें, अपने टाइम को आप कैलकुलेट करें। कुछ बच्चों में कुदरती तौर पे ये फैक्टर पाया जाता है कि उनको पता होता है कि मेरा फ़लाँ पेपर कितनी देर में मुकम्मल हो जाएगा, या फ़लाँ सवाल लिखते हो या ये सवाल लिखते हो मैं इसको अच्छे तरीके से कवर कर सकता हूँ। तो आपसे भी गुजारिश है कि आप अपने आप को कैलकुलेट कर लें, अपने टाइम को कैलकुलेट कर लें। आपको तशरीह लिखते हो कितना टाइम लगता है, आपको ऐसे लिखते हो कितना टाइम लगता है, आपको एक MCQs करने में कितने सेकंड लगते हैं, आपको एक शॉर्ट क्वेश्चन लिखने में कितना टाइम लगता है, आपको न्यूमेरिकल करने में कितना टाइम लगता है। तो इस तरीके से अगर आप कैलकुलेट कर लेंगे तो आपको पूरे के पूरे पेपर की टाइम मैनेजमेंट आसानी से पता होगी। मतलब कि कुछ बच्चों को जानते होते हैं कि उर्दू का पेपर वो 2 घंटे 40 मिनट में कर लेंगे, इंग्लिश के पेपर 2 घंटे 10 मिनट में कर लेंगे। तो आप इसी तरीके से अपने टाइम को कैलकुलेट कर लें। और दूसरा, टाइम जो आपका ज़ाया होता है वो कॉपी करने के इंतज़ार में भी ज़ाया होता है। तो अपने आप को ट्रेन कर लें कि जो कुछ मर्जी हो जाए आपने कॉपी नहीं करना, आपने नकल नहीं लगानी। नकल सिर्फ और सिर्फ MCQs की मौका मिले तो आप लगा सकते हैं, अदरवाइज शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन या न्यूमेरिकल्स की नकल तो होती नहीं है। तो मैं स्टूडेंट से ये गुजारिश करूँ कि इस इंतज़ार में मत बैठिए। इस इंतज़ार में होता ये है कि आपका दूसरा पेपर भी डिस्टर्ब होता है। ये बड़ा मुश्किल होता है कि इस तरह का चांस बन जाना कि आप जो है कुछ पूछ सकें। तो इसके ऊपर फोकस मत करें। अपने टाइम को बेहतर तरीके से मैनेज करने के लिए आप इस चीज़ से अपने आप को बचा कर रखें। एक और कॉमन मिस्टेक, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि आपका फोकस जो है वो पेपर से बार बार हटता रहता है। आप 12 से 25 मिनट तक आप अपने पेपर में ज़ाया करते हैं। होता यह है कि आप हर आवाज़ पे इंटेंट करते हैं, दरवाजे की आवाज़ पे इंटेंट करेंगे, एग्जामिनर ने कोई अनाउंसमेंट कही है उस पर इंटेंट करेंगे। आपको ये देखना होता है कि आपके दोस्त कहाँ बैठे हैं, कोई एक्स्ट्रा शीट ले रहा होता तो आपको वहाँ पे प्रॉब्लम होती है। आप इन सारे झंझट से खुद को आज़ाद रखें और सिर्फ अपने पेपर पर नज़र रखें। अगर आप फोकस होते हैं अपने पेपर में तो आप 12 से वो 15 मिनट बचा सकते हैं, 12 से 25 मिनट तक आप बचा सकते हैं जो कि आपके ज़ाया हो रहे होते हैं। तो कोशिश करें कि आप उस टाइम को सेव कर सकें। अब 5वें नंबर पे हम बात करेंगे पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू। अब जाहिर सी बात है, पेपर आपने लिखना है। आपका कॉन्फिडेंट होना, आपका रिलैक्स होना, आपकी नींद पूरी होना, आपका कंपोज होना, आपका अपने 5 सेंसेस पे कंट्रोल करना, आपको फोकस रहना, ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप ये सारे काम नहीं कर पा रहे तो आप पेपर को अच्छे तरीके से नहीं लिख सकते। मैं अक्सर स्टूडेंट से गुजारिश करता हूँ कि 2 से 3 मिनट अपने ऊपर ज़रूर इन्वेस्ट करें, क्योंकि आप जितना बेहतर होंगे आपका पेपर उतना ही बेहतर होगा। उसके लिए ज़रूरी ये है कि आप हर 40 से 50 मिनट के बाद या 1 घंटे के बाद अपने आप को थोड़ा सा रिलैक्स करें। 30 to 40 सेकंड के लिए आप उसके अंदर 6 लंबे लंबे सांसेस लें। अपने हाथ को आप शेक करें, क्योंकि आपने हाथों से लिखना होता है और बार बार उसके लिखने से आपके हाथ जो है वो थक जाते हैं। ये नेचुरल सी बात है, इंसान फिजिकली तौर पे थक जाता है।
مگر آپ کو اپنے اوپر بہت زیادہ توجہ دینی ہوگی. آپ کی نیند پوری ہونی چاہیے. آپ ناشتہ وغیرہ کر کے جائیں, یا دوپہر کو پیپر ہے تو کھانا وغیرہ کھا کے جائیں. پراپر طریقے سے آپ خود کو مینیج کر کے جائیں. آپ پانی کی بوٹل ساتھ رکھیں, اور آپ خود کو بہت زیادہ کانفیڈنٹ اور ریلیکس رکھنے کی کوشش کریں. اپنے آپ کو بتائیں, کنونس کریں. اگر پیپر میں کچھ نہیں آتا یا آپ بھول گئے تو وہ بہت ٹمپریری ہے. آپ اگر کانفیڈنٹ ہیں, اگر آپ کو ان ساری چیزوں پہ اپنے آپ کو آپ نے ٹرینڈ کر لیا اور پچھلے تمام پوائنٹس کا آپ خیال رکھ رہے ہیں, تو آپ بہت اچھے طریقے سے اپنے پیپر کے اوپر فوکس کر سکتے ہیں, اور بہت اچھے طریقے سے آپ اپنا پیپر لکھ سکتے ہیں. تو آپ اپنے پیپر کے اندر بہت اچھے مارکس حاصل کر سکتے ہیں. اور لاسٹ پوائنٹ ہے ہمارا برین اسٹارمنگ. ایکچوئل میں یہ 5 سے 6 پوائنٹ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو اس پوائنٹ پہ لے کے آؤں. ہوتا یہ ہے کہ آپ جب نروس ہوتے ہیں, سٹریس ہوتے ہیں, ٹینشن میں آتے ہیں, تو آپ کی سوچنے سمجھنے کی صلاحیت جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے. آپ نے جو کچھ پڑھا ہوتا ہے وہ آپ کے مائنڈ کے اندر کہیں نہ کہیں وہ پڑھا ہوتا ہے, اور آپ نے اس کو ایکسپلور کرنا ہوتا ہے, ڈھونڈنا ہوتا ہے, جو کہ ٹینشن کے اندر, سٹریس کے اندر, یا تناؤ یا دباؤ کے اندر جو کہ بھول جاتا ہے. اگر آپ نے سارے پوائنٹس کو پراپرلی خیال رکھا, آپ نے پیپر پوائنٹ آف ویو سے, آپ نے ایگزامنر پوائنٹ آف ویو سے, آپ نے پرسنل پوائنٹ آف ویو سے, آپ نے ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے آپ پراپرلی ایکوپڈ ہیں, تو یہ برین سٹارمنگ کے فیکٹر کو آپ اچھے طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں. برین سٹارمنگ بیسیکلی ہوتا کیا ہے کہ آپ چیزوں کو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت میں رکھتے ہیں. آپ چیزوں کو ریکال کر سکیں, آپ چیزوں کو ریمائنڈ کر سکیں, آپ چیزوں کو سوچ سکیں. اکثر ہم لوگ کوئی چیز یاد کرتے ہوئے تو اپنے ذہن کے اوپر بہت زور دے رہے ہوتے ہیں, تو وہ اٹس اے پروسیجر آف برین سٹارمنگ. آپ چیزوں کو ریکال کریں تو سم ٹائمز چیزیں تھوڑا سا دیر سے یاد میں آتی ہیں. برین سٹارمنگ کے حوالے سے میں اسٹوڈنٹس کو مزید گائیڈ کرتا چلوں کہ آپ کا جو سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہوتا ہے, آپ نے ریکال کرنا ہوتا ہے. کیونکہ جو کچھ بھی آپ نے پڑھا ہے وہ آپ کے مائنڈ میں ہوتا ہے, اور مائنڈ سے ہی آپ نے اسے ریکال کر کے اسے پیپر کے اوپر شفٹ کرنا ہوتا ہے. اگر آپ کا مائنڈ پراپر ورکنگ میں ہے, آپ سٹریس دباؤ کا شکار نہیں ہیں, تو آپ اس ریکالنگ کے فیکٹر کو آسانی سے اپلائی کر سکتے ہیں. اب کچھ اسٹوڈنٹس کا کہنا یہ ہے کہ ان کو ریکال کرنے میں پرابلم ہوتی ہے, اور یہ موسٹلی ان اسٹوڈنٹس کا کہنا ہوتا ہے جو بالکل ایٹ دی اینڈ تک کتاب اٹھا کے گھوم رہے ہیں. کوشش کریں, سائیکالوجی کے مطابق آپ 2 گھنٹے پہلے کتاب کو چھوڑ دیں, اپنے آپ کو ریلیکس کریں, اپنے آپ کو بالکل مینیج کریں, کمپوز کریں, اور پھر ایگزامینیشن ہال میں جا کے اپنے مائنڈ کو تھوڑی سی سپیس دیں, تاکہ پراپر طریقے سے وہ آپ کے اس پورشن کو, اس سلیبس کو جو آپ نے پڑھ رکھا ہے, تو اس کو آسانی سے ریکال کر سکے. تو اس برین سٹارمنگ کے فیکٹر کو رکھنے کے لیے یہ پورے پیپر کے دوران چل رہی ہوگی. اگر آپ کو اپنے آپ کو اپنے کنونس کر لیا, آپ کانفیڈنٹ ہیں, آپ کی نیند پوری ہے, آپ پیپر پریزنٹیشن کے حوالے سے جانتے ہیں, آپ ایگزامنر پوائنٹ آف ویو سے جانتے ہیں, اگر ساری چیزیں آپ اچھے طریقے سے جانتے ہیں, تو آپ کا پیپر بھی بہت اچھا ہوگا, اور آپ کی برین سٹارمنگ بھی بہت پازیٹیو ہوگی. تو آپ اپنا خیال رکھیں, اپنے پیپر کا خیال رکھیں. پیپرز بہت ضروری ہیں, اس کے ساتھ ساتھ آپ کی پرسنل ہیلتھ, آپ کی مینٹل ہیلتھ بھی بہت ضروری ہے. بہت شکریہ.